प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। यीशु मसीह के बाबरकत नाम में आप सबों को जो इस वक्त हमें फजल टेलीविजन के ऊपर देख रहे हैं, पास्टर विल्सन इजाज का बहुत बहुत सलाम। और मैं आपको आपके पसंदीदा प्रोग्राम ग्रेस फॉर ऑल में खुश आमदीद कहता हूँ और खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ इस प्रोग्राम के लिए, जिसके वसीला से आप बरकत को, सरफराजी को जो है वो हासिल कर रहे हैं। और आपका फीडबैक हमें ये बता रहा है कि इस प्रोग्राम के वसीला से ट्रमेंडस एंड फिनोमिनल टेस्टिमनीज जो हैं वो आपकी ज़िंदगी के अंदर रूनुमा हो रही हैं। हम सारा इज़्ज़त ऑनर और जलाल खुदावंद के पाक नाम को देते हैं कि वो इस प्रोग्राम के अंदर हमें और उन तमाम खादमीन को जो आपकी खिदमत में आते हैं अपनी बातों से और उस सारे मुकाशफात के वसीला से, फ़ज़ल के वसीला से जो उनकी ज़िंदगियों के ऊपर हुआ है, जब वो आपके साथ शेयर करते हैं तो आप बरकत को, इंकरेजमेंट को, सरफराजी को जब वो हासिल करते हैं। और मेरे अजीज़ों, ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम का मकसद भी यही है कि आप इन बातों को सुनें और अपनी ज़िंदगी के अंदर खुदावंद के फ़ज़ल को जानें, परखें, देखें और मजबूत हों और दिलेरी के साथ अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के अंदर आगे बढ़ें, ताकि उन सारी बातों में जो खुदावंद ने आपको अता की हैं उसके नाम को इज़्ज़त और जलाल दें। क्योंकि खुदावंद यही चाहता है कि हम उसकी हर एक बरकत और नेमत की शुक्रगुजारी करें, उसके साथ वफादार रहें, उसके नाम को इज़्ज़त और जलाल देते रहें, ताकि खुदा का फजल हमारी ज़िंदगियों के ऊपर इसी तरह से जो है वो बढ़ता चला जाए और खुदावंद का नाम हमारी ज़िंदगियों के अंदर इज़्ज़त और जलाल पाए। सो नाज़रीन, आज भी हम आपकी खिदमत के अंदर हाजिर हैं खूबसूरत टीम को लेकर, ताकि आज की गुफ्तगू के वसीला से भी हम आपको इनकरेज कर सकें, इग्नाइट कर सकें और आपको बेदारी के अंदर ला सकें, रिवाइवल आपकी ज़िंदगी के अंदर आ सके, कि आप जानें और अपने आप को मजबूत करें खुदावंद की रफ़ाकत के साथ। और इस टीम के वसीला से भी खुदावंद आज आपको जो है वो बरकत जो है वो बख्शेगा। सो आए, मैं आपको आज के मेहमानों की तरफ लिए चलता हूँ। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादम पास्टर साकिब मुनव्वर साहब। भाई साहब, हम आपको वेलकम करते हैं आज के प्रोग्राम के अंदर। Thank you very much. May God bless you, sir. यू वेलकम सर। और इसी तरह नाजरीन हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पास्टर शौकत सादिक साहब। सो भाई साहब, हम आपको वेलकम करते हैं आज के प्रोग्राम में। God bless you. यू वेलकम सर। और इसी तरह हमारे साथ मौजूद हैं खुदावंद के खादम पास्टर आमिर दिलशाद साहब। भाई साहब, हम आपको bless you, वेलकम sir. करते Thank हैं। you so much. और हमारे साथ नाजरीन स्टूडियो में मौजूद हैं मुबशर रज़ाक सादिक साहब। सो मुबशर साहब, हम आपको वेलकम करते हैं। Thank you so much. और यकीनन नाजरीन, आज की गुफ्तगू के वसीला से भी आप खुदावंद के फ़ज़ल से बरकत को जो है वो पाएंगे, क्योंकि इन खादमीन की ज़िंदगी के अंदर भी ऐसी बातें हैं जो खुदावंद पाकरू ने इनकी ज़िंदगियों के अंदर डाली और बड़ी खूबसूरत खिदमत जो है वो कर रहे हैं खुदावंद के खेत के अंदर, और उन तजर्बात को आपके साथ शेयर करेंगे और यकीनन आप इनको सुनकर बरकत और सरफराजी को जो है वो हासिल करेंगे। सो आएँ, अपने प्रोग्राम को शुरू करते हैं इब्तदाई दुआ के साथ। अपने सिरों को झुकाते हैं और इब्तदाई दुआ के लिए मैं दरख्वास्त करूंगा मुबशर रज़ाक साहब से कि वो दुआ में रहनुमाई करें। Praise the Lord, Hallelujah. कदूस आसमान और ज़मीन के मालिक और खालिक, तादिल की गहराइयों से तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़, तेरी बड़ाई, तेरी जयकार करते हैं। तेरे ही नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं। इस सारे प्रोग्राम को शुरू से अब तक आपके कभी हाथ के नीचे लाते हैं। जो भी बातचीत हो सब आपकी मर्ज़ी के मुताबिक हो, और जितनी जाने आज हमें सुनती हैं इस टीवी चैनल के ज़रिया से, वो बरकत पाएँ और अपनी ज़िंदगी को हर एक गुनाह से निकालें और तेरे लायक बनाएं। तेरा फजल, तेरी रहमत, तेरा करम चाहता हूँ। यहाँ बैठी एक एक जान पर आपके कंट्रोल को मांगता हूँ, आपके तसल्लुत को मांग लेता हूँ। फजल टीवी पर सदा आपकी बरकत चाहता हूँ, क्योंकि ये आपके कलाम को, आपकी बातों को दुनिया तक पहुँचाने का एक बहुत खूबसूरत ज़रिया है। और जहाँ तक खुदावंद आपके खादमी नहीं पहुँचते, इस टीवी चैनल के ज़रिया से आपके कलाम को पहुँचा रहे हैं। इस पूरी टीम पर सदा आपकी बरकत रहे। आज जितनी आपके कलाम की बातें हों, सारी बातों से हम भी बरकत पाएँ, और जितनी जाने से सुनती हैं वो भी बरकत पाएँ, ज़िंदगी पाएँ और कसरत की ज़िंदगी पाएँ। यीशु के नाम से आमीन। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। बहुत शुक्रिया मुबशर साहब, आपने बड़ी खूबसूरत दुआ हमारे नाजरीन के साथ की। देखिए नाजरीन, जब हम अपनी रूहानी ज़िंदगी के अंदर खुदावंद के साथ चलते हैं तो हम मुख्तलिफ नशेब व फराज के अंदर से जो है वो गुज़रते हैं, और ये सारी नशेब व फराज जो हैं वो हमें बेहतरी की तरफ जो है वो लेकर चलते हैं। अगर आप पॉजिटिव माइंड होकर खुदावंद के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं तो कभी भी
इन नशेब व फराज से हमें जो है वो घबराना नहीं है, बल्कि जब हम इनमें से गुज़रते हैं तो हम एवेलुएट कर सकते हैं अपनी रूहानी ज़िंदगी को कि हम किस लेवल के ऊपर हैं, और फिर आप और बेहतर तरीके से अपनी ज़िंदगी को जो है वो बसर कर सकते हैं। तो आज भी मैं आपके साथ एक बड़ी खूबसूरत बात जो है वो शेयर करना चाहता हूँ, जो कि अमाल की किताब उसके 27 बाब और 24वीं आयत में से ली गई है, जहाँ पर खुदावंद के कलाम के अंदर लिखा है, पालूस से खुदावंद मुखातिब है और उसको कहता है, ए पालूस ना डर, ज़रूर है कि तू कैसर के सामने हाजिर हो, और देख जितने लोग तेरे साथ जहाज़ में सवार हैं उन सब की खुदा ने तेरी खातर जो है वो जान जो है वो बख्श दी है। जो बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, पालूस जो है वो जहाज़ के अंदर सवार है और वो कैसर के सामने पेश होने के लिए जो है वो जा रहा है। ये टारगेट है उनका इस जहाज़ में सफ़र करने का। लेकिन सफ़र करते करते उस वहाँ पर हम ऐसी सिचुएशन को जो है वो देखते हैं कि तूफ़ान आता है, हालात तब्दील होते हैं। पालूस जो है वो उनको कहता भी है कि हमें स्टे करना चाहिए, कि हमें इस अभी सफ़र कैरी नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी सफ़र जो है वो जारी रहता है। और एक वक्त आता है ऐसे मुकाम के ऊपर जहाँ पर जहाज़ जो है वो बहुत ही तेज़ तूफ़ान के अंदर जो है वो फंस जाता है, और क्या होता है कि वो जहाज़ में से निकलते हैं अपनी जानों को बचाने के लिए, और फिर एक ऐसे जजीरे पर पहुंचते हैं जहां पर पालूस जो है वो अपनी गवाही के वसीला से लोगों को जो है वो कलाम सुनाता है, और उस कलाम सुनाने के वसीला से वहाँ पर बहुत से लोग जो हैं वो नजात पाते हैं, खुदावंद के ऊपर जो है वो ईमान लाते हैं, और खुदावंद के नाम को जो है वो इज़्ज़त और जलाल जो है वो मिलता है। पालूस जो है इससे पहले कि वो जहाज़ से निकलते लोगों को ये दलेरी भी देता है कि खुदा हमारे साथ है, वो हमारी जानों की हिफाजत करेगा। और क्योंकि खुदा जो है वो पालूस से कलाम कर रहा होता है, और ये वादा और प्रॉमिस और ये गारंटी उसको हासिल हो चुकी होती है कि खुदा उसकी ज़िंदगी के अंदर है, उसके साथ है। और खुदावंद कहता है कि ना सिर्फ तू जो है वो बचेगा, बल्कि जितने तेरे साथ हैं वो भी जो है वो बच जाएंगे, और यकीनन खुदावंद ऐसा ही उनके साथ जो है वो करता है। जो बात मैं आपको समझाना चाहता हूँ वो देखें कि पालूस किस डायरेक्शन के अंदर जा रहा था, क्या टारगेट था, लेकिन नशेब व फराज ऐसी सिचुएशन जो है वो क्रिएट होती है कि वो अपनी मंजिल की तरफ जाने की बजाय कहीं और जो है वो चले जाते हैं, और वहाँ पर भी खुदावंद का एक मंसूबा, एक प्लान उनके लिए तैयार होता है कि पालूस वहाँ पर गॉस्पल को जो है वो शेयर करता है, और बहुत सी जिंदगियां सुनकर बरकत को जो है वो हासिल करती हैं। कभी भी अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के अंदर इस तौर से अपने आप को मत लें कि प्रॉब्लम्स या कोई ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो तो आप डर जाएं, खौफजदा हो जाएं, बल्कि इस शाऊर के साथ अपनी रूहानी ज़िंदगी को लेकर चलें, जिस तरह पालूस जो है कॉन्फिडेंट के अंदर है कि खुदावंद हमारे साथ है। वो कहता है, अब दोस्तों, अब भाइयों, खुदा हमारे साथ है, वो हमें बचाएगा, और खुदा उसको प्रॉमिस भी करता है कि ना सिर्फ तू बल्कि तेरे सबब से दूसरे भी जो है वो बच जाएंगे। आपकी रूहानी ज़िंदगी भी ऐसे ही सर्कमटेंसेस के अंदर ऐसी होनी चाहिए। फुल ऑफ कॉन्फिडेंस आपको अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के अंदर होना है कि खुदा मेरे साथ है। हवाएं, तूफ़ान, तुग़यानी मुझे किसी भी डायरेक्शन के अंदर लेकर जाए, वो जहाँ भी मुझे लेकर जाएगी, मेरी ज़िंदगी से खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल मिलेगा। आपका काम है खुदावंद के ऊपर फोकस करना, उसकी गॉस्पल को अपनी ज़िंदगी के अंदर प्रायोरिटी देना, और जहाँ भी आप खुशखबरी को शेयर करेंगे मसीह के फजल से वहाँ पर ज़िंदगियाँ निजात पाएंगी, और खुदावंद आपकी हिफाजत करता चला जाएगा, जिस तरह उसने पालूस की हिफाजत की। ना सिर्फ पालूस की बल्कि उसके साथ भी जितने थे वो भी रहे। इसी तरह आपकी चौगिर्द जितने भी लोग क्यों ना हो, आपके जानने वाले, आपके अजीज़ व कारब, आपके रिश्तेदार, आपका ख़ानदान, आपकी कलीसिया, अगर आप खुदावंद के अंदर मजबूत हैं और कभी ऐसा नशेब व फराज और ऐसा तूफ़ान आपकी ज़िंदगी के अंदर आता है, मत डरें, आपके वसीला से वो बच जाएंगे, आपके वसीला से वो खुदावंद के फजल को, बरकत को जो है वो हासिल करेंगे, और खुदावंद के नाम को जो है वो इज़्ज़त और जलाल मिलेगा। जिस मकसद के लिए आप चल रहे हैं, फोकस करते रहें उसके ऊपर कि खुदावंद मेरे साथ है। हालात से, तूफ़ानों से घबराना नहीं, परेशान नहीं होना, बल्कि हालात, तूफ़ान आपको जिस भी सिमत में लेकर जाएं वहीं पर खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल दें, ताकि खुदावंद का फजल आपकी ज़िंदगी के ऊपर जो है वो और ज़्यादा जो है वो बढ़ता चला जाए। मजबूत रहें अपने ईमान के अंदर, खुदावंद में अपने आप को कायम रखें। यकीनन खुदावंद आपको इस तौर से इस्तेमाल करेगा कि लोग जो है ना सिर्फ अपने बाप की जो आसमान पर है उसकी तमजीद करेंगे, बल्कि आपको भी इज़्ज़त, ऑनर उसके वसीले
वसीला से जो है वो मिलेगा और खुदावंद अपने जलाल को आपकी ज़िंदगियों के अंदर जो है वो ज़ाहिर करेगा। सो अजीज़ों, आएँ अभी हम चलते हैं अपने मेहमानों की तरफ। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो के अंदर मौजूद हैं खुदावंद के खादमीन। सो सबसे पहले हम बात करेंगे खुदावंद के खादम पास्टर शौकत सादिक साहब से कि भाई साहब, आप अपने ताल्लुक़ से, अपनी खिदमत के ताल्लुक़ से जो भी थोड़ा खुदावंद ने आपको बख्शा है वो हमारे नाजरीन को बताएं, और जो भी ख़ास बात, कोई गवाही, कोई ऐसी इंकरेजमेंट की बात जो आप नाजरीन से करना चाहते हैं, शेयर करें उनके साथ अभी। खुदावंद के मुक़द्दस और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं सबसे पहले खुदा कुदूस का शुक्रगुज़ार हूँ कि खुदावंद ने आज ये फ़ज़ल बख्शा कि हम आज फ़ज़ल टीवी पर आकर खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सके। उसके बाद पास्टर इमरान फजल साहब का जब खिदमत में नहीं था तो मेरी ज़िंदगी एक अधूरी थी और मैं खुदा के कलाम से बहुत दूर था, लेकिन मैं और मेरी मिसेज़ एक बहुत बड़ा कॉन्सर्ट था, वहाँ पे गए तो वहाँ पे हमारे बेबी नहीं था, तो एक बाहर से खादम आए हुए थे, तो उन्होंने कहा कि खुदावंद एक दिन आपसे बहुत काम लेगा। लेकिन मैंने कहा मेरी तो ज़िंदगी में कोई ऐसी बात नहीं है जिससे वसीला से मैं खुदा के काम को कर सकूं। लेकिन आज मैं उस बात को सोचता हूं कि खुदा अपने काम के लिए इंसान को पहले से आगाह कर देता है, और उसके बाद जैसे जैसे वक्त गुजरता गया तो 1983 में मैंने खुदावंद को कबूल किया और अपनी खिदमत का आगाज़ किया। और ये आगाज़ मैंने गवर्नमेंट चिपुजी क्वार्टर से शुरू किया, वहाँ पे मेरी ड्यूटी भी थी, और उसी तरह वहाँ पे खादम थे सादिक साहब, तो उनके साथ मिलकर शुरू किया। और जैसे जैसे खुदा के कलाम में बढ़ते गए, और एक ऐसा वक्त आया कि मैंने कहा कि मुझे मखसूस किया जाए, तो टीम थी, वो टीम पूरी इकट्ठी हुई, और जब उन्होंने ब्लेस किया तो मैंने एक बहुत बड़ा नज़ारा देखा जो मेरी समझ से भी बाहर था, कि आसमान से लाइटें इस तरह पड़ रही थी मेरे पर कि उस तरह शादी का घर सजा नहीं होता जिस तरह वो सजा हुआ था। और उस बाद में मुझे हाउस में उतारा गया, फिर मुझे नहलाया गया, और उसके बाद सफ़ेद गाउन पहनाया गया, और उसके बाद मैंने खिदमत करना शुरू कर दी। उसके बाद मैंने वो खिदमत का अपना आगाज़ करा, और खुदाम ने वो ब्लेसिंग दी मुझे शिफा की, और उसके साथ साथ फिर मैंने कलाम की स्टडी करनी शुरू की। फिर खुदा अपने जलाल के लिए मुझे कसरत से इस्तेमाल करता रहा, और खुदा अपने मौज़ात मेरे वसीला से करता और लोगों को शिफाएँ मिलती थी। और उसके बाद मैंने देखा कि अब कलाम में बढ़ना है, तो फिर मैंने अपने उस्ताद मोहतरम पास्टर साकिब मुनव्वर साहब के पास आ गया, और उनके साथ ये मिलकर फिर खुदावंद ने मुझे ये कलाम का तोड़ा बख्शा, और मैंने कलाम शुरू किया। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। बहुत शुक्रिया पास्टर शौकत साहब, बड़ी खूबसूरत गवाही नाजरीन खुदा के खादम आपके साथ शेयर कर रहे थे कि किस तरह से उन्होंने खुदावंद की निजात को पाया और फिर खिदमत के अंदर आए, और उस सारे विजन को देखकर उन्होंने अपने आप को मजबूत किया, और खुदावंद के खादम पास्टर साकिब मुनव्वर के साथ मिलकर अब खूबसूरत खिदमत जो है वो खुदावंद के नाम के लिए कर रहे हैं। हम सारा इज़्ज़त, ऑनर और जलाल खुदावंद के नाम को जो है वो देते हैं। इसी तरह नाजरीन हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादम पास्टर आमर दिलशाद साहब। सो भाई साहब, आप भी अपनी खिदमत के ताल्लुक से और जो भी रोया खुदावंद ने आपको दी है, कोई टेस्टमनी आपकी ज़िंदगी में है जिसे सुनकर फजल टेलीविज़न के नाजरीन बरकत को, इंकरेजमेंट को हासिल कर सकते हैं, ज़रूर शेयर करें। थैंक यू सो मच भाई साहब, यू वेलकम आपका और आपकी सारी टीम का, और पास्टर साहब का, पास्टर इमरान फजल साहब का, सिस्टर महविश का जी, और ख़ास तौर पर हमारे उस्ताद मोहतरम का, कि जिनकी वसासत से आज हम सब भाई बाहम मिलकर बैठे हैं। और बड़ी खूबसूरत बात आपने पालूस के बारे में की है कि जब खुदा का हाथ आप पर होता है तो आपके वसीला से आपके इर्द गिर्द नुमा में भी खुदा का जलाल ज़ाहिर होता है, खुदा का फ़ज़ल ज़ाहिर होता है। आज दौरे हाज़रा में बहुत सारे ऐसे लोग हैं, हमारे हम खिदमत भाई हैं और बहनें भी हैं, दोस्त भी हैं, बेटे बेटियां हैं, जो कहते हैं कि हमारे साथ खुदा काम नहीं करता, हम अभी खुदा के काबिल नहीं हैं, हम अभी खुदा के साथ चलने के लायक नहीं हैं। पहले हम अपने आप को संवारें, फिर हम दूसरों को जाके संवारेंगे। तो ऐसा बिल्कुल सोचना गलत है। हम अगर पालूस के बारे में देखते हैं तो वो पहले साउल था, उसको खुदा ने बदला, खुदा यीशु मसीह उसकी ज़िंदगी में आए
اور اپنی خدمت، اپنا جلال، اپنا فضل اس میں ڈال دیا، بھر دیا، اور وہ روح سے معمور ہو گیا، اور جو پہلے مسیحوں کو یا یسوع کے پیروکاروں کو مارتا تھا اور سب سے بڑا مناد کرنے والا وہ بن گیا۔ جب میں اور آپ خداوند یسوع مسیح کو اپنا آپ دیتے ہیں، اپنے آپ کو سرنڈر کرتے ہیں، تو پھر ہی خدا کا جلال اور اس کا فضل ہماری زندگیوں سے بولتا ہے۔ اگر آپ ٹیسٹمنی کی بات کرتے ہیں تو وہ پہلے بھی میں بتا چکا ہوں کہ خدا ہر طریقے سے ہمیں آگاہ کرتا ہے، بلاتا ہے، لیکن ہم انسان ہوتے ہوئے جان بوجھ کر اپنے کانوں کو بند کر لیتے ہیں کہ ابھی ہمیں وقت نہیں ہے، ابھی ہمارے پاس بہت کام ہے، دنیاوی، جسمانی، ابھی ہم روحانی درجے میں بڑھنا نہیں چاہتے۔ تو یہ سارے ایک بہانوں کی کتاب ہمارے پاس موجود ہے۔ ہم بائبل مقدس تو نہیں پڑھتے، بٹ بہانوں کی کتاب ہم لا تعداد میں جو ہے نا پڑھتے ہیں اور سناتے بھی ہیں اور بولتے بھی ہیں۔ تو میرا صرف مختصر سا میسج یہی ہے تمام ناظرین سے، جتنے بھی دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، بیٹے بیٹیاں ہیں، جوان ہیں، سب سے یہی التماس ہے کہ اپنے آپ کو جسٹیفائی کریں خدا کے لیے، اپنے آپ کو پیش کریں، سرنڈر کریں خدا کے لیے۔ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ خدا آپ کی زندگی میں کام نہیں کر رہا تو یہ بالکل غلط بات ہے۔ آپ جب رات کو سوتے ہیں، صبح اٹھتے ہیں، آپ کی زندگی سے خدا کا جلال ظاہر ہوتا ہے، کیونکہ آپ کو خدا نے نئی زندگی دی ہے۔ یہ بھی خدا آپ ہی کی زندگی میں کام کر رہا ہے، کوئی اور کام نہیں کر رہا۔ تو براہ کرم اپنے آپ کو دیکھیے، بھالیے، اور پورے طریقے سے، پورے دل، پوری جان، پوری طاقت، پوری عقل سے خدا کے تابع ہو جائیے، اور یقین مانیے کہ خدا ہمارے وسیلہ سے نہیں بلکہ ہم سب کے وسیلہ سے اپنی خدمت گزاری کے کام کو پورا کرنا چاہتا ہے۔ گاڈ بلیس یو آل۔ پریز دا لارڈ، ہاللیلویا۔ بہت شکریہ پاسٹر عامر صاحب، بڑی خوبصورت بات آپ ہمارے ناظرین کے ساتھ جو تھے وہ شیئر کر رہے تھے۔ سو ناظرین، ابھی ہم بات کریں گے خدا ان کے خادم مبشر رزاق صاحب سے کہ مبشر صاحب آپ بھی اپنی گواہی یا خدمت کے تعلق سے جو خدا نے توڑا آپ کو بخشا ہے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں۔ تھینک یو سو مچ جی، خداوند آپ کو برکت دے۔ میں آپ کی پوری ٹیم کا شکر گزار ہوں کہ آج آپ نے پھر یہ خوبصورت موقع ہمیں دیا کہ ہم خداوند کے نام کو عزت اور جلال دے سکیں یہاں آ کر، تاکہ بہت سے لوگوں تک گواہی سے ایمان مضبوط ہوتا ہے۔ جی بالکل۔ تو جب آپ اپنی گواہی کو شیئر کرتے ہیں کہ کیسے خدا نے آپ کی زندگی میں کام کیا ہے، تو بہت سے لوگ جو خدا سے دور ہیں وہ خدا کے قریب آ جاتے ہیں۔ گواہی ایک بہت خوبصورت ٹول ہے۔ تو میری زندگی میں بھی ایک بہت بڑی گواہی ہے جو میں آج آپ کے ٹی وی چینل کے ذریعے سے لوگوں تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ جب میں خدا سے دور تھا، خدا کو جانتا نہیں تھا، تو میں ایک پیر تھا، اور چھوٹا موٹا پیر نہیں، بہت بڑا پیر تھا۔ یعنی کہ اتنا چاندی کے بہت سے میں نے زیورات پہنے ہوتے تھے، اور بہت سے لوگ مجھے آ کے دباتے تھے، ان سے میں پیسے بھی لیتا تھا، اور بہت کچھ تھا۔ لیکن میرے والد صاحب دعا میں تھے شروع سے، اور میرے خاندان میں کوئی بندہ بھی اس کیٹیگری میں نہیں تھا جس میں میں آ گیا تھا۔ تو ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ میرا والد صاحب میرے رویا میں آئے، انہوں نے مجھے کہا کہ نظر دوڑا کے دیکھ کہ تیرے پورے خاندان میں کوئی ایسا بندہ نہیں ہے، سارے دعا کرنے والے ہیں، اور تیری پگڑی الگ ہو گئی ہے، میری راستہ الگ تھا۔ تو میں نے صبح اٹھا، تقریباً کو 1.5-2 کلو وہ چاندی پتھروں کے ساتھ تھی، انگوٹھیاں وغیرہ، اور بہت کچھ جو لکھا ہوا تھا جو پڑھتے تھے، وہ میں نے سارا اکٹھا کیا، اور میرے قریب ہی نہر ہے، وہ سارا میں نے اکٹھا کر کے اس نہر میں پھینک دیا اور توبہ کی۔ 2010 کی یہ بات ہے جب میں نے توبہ کی۔ تو تب علاقہ پاتھی گراؤنڈ ہے ایک جگہ پہ، وہاں میرے سسرال ہیں، وہاں ایک سیمینار تھا، اور اسی سیمینار میں ایک پاسٹر صاحب ہمیں ملے، انہوں نے پھر ہمیں پاسٹر صاحب کی ایک برانچ ہے گلشن راوی میں، وہاں لے کر گئے، اور وہاں سے پھر ہم نے پاسٹر صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی، پھر پانی کا بپتسمہ بھی لیا، اور اب خداوند کی خدمت بھی کر رہے ہیں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم نے اس گناہ کو چھوڑا ہے تو پھر ایک خدا ہے، اس کے ساتھ ہم وفاداری کے ساتھ رہیں۔ تو جب میں چھوڑ کے آیا تو پھر وہ مجھے لوگ دبا رہے تھے، اور سارا کچھ تھا، بڑی عیش و عشرت تھی، لیکن جب ہم چرچ میں آئے تو وہاں صفائی کرنی پڑی، دریاں بچھانی پڑی۔ ایک دفعہ ابلیس نے ہلایا کہ بھی وہاں کیا تھا اور یہاں کیا ہے، لیکن میں اس ایمان میں مضبوط ہو گیا تھا کہ جیسے خدا چاہتا ہے ویسے ہی میں نے اپنے آپ کو خدا کے ہاتھوں میں دے دیا۔ اور خداوند کا فضل ہے کہ خدا نے جب مجھے وہاں سے نکالا ہے تو مجھے ایک اچھے استاد کے ہاتھوں میں دیا،
کہ بھی یہاں سے تو نے میرے کلام کی تعلیم کو حاصل کرنا ہے. خدا آپ کی زندگی میں آرام سے کام کرتا ہے, وہ جلد بازی کا خدا نہیں ہے. مجھے بہت سے خدمت کے دوران بھی بہت سے ایسے جھٹکے لگے کہ میں چھوڑ دوں, ادھر چلا جاؤں ادھر چلا جاؤں, لیکن خدا جانتا تھا کہ میں کمزور ہوں, اس لیے اس نے مجھے مضبوط ہاتھوں میں دیا تھا. Praise the Lord. تو ابھی تک خداوند کا فضل ہے کہ خدا مجھے گرنے نہیں دیتا, یہ خداوند کا فضل ہے. کہاں سے میرے لیے کیا ہو رہا ہے یہ میں نہیں جانتا, یہ سارا خداوند کا فضل ہے. تو یہ میں اپنی گواہی سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خدا آپ کی زندگی میں کام کرتا ہے. خدا کو موقع دیں. جب ہم خدا کو موقع دیتے ہیں تو خدا پھر ہماری زندگی میں اپنا جلال ظاہر کرتا ہے. جب ہم خدا سے دور ہیں تو خدا پھر ہماری زندگیوں میں کوئی کام نہیں کرے گا. جب ہم خدا میں آ جائیں گے تو خدا پھر ہماری زندگیوں میں اپنے جلال کو ظاہر کرنا شروع کرتا ہے. جب میں خدمت میں آیا تو مجھے کچھ پتہ نہیں تھا, لیکن خداوند نے مجھے پہلے ہی مینجمنٹ کرنے کا وہ طریقہ کار بتایا. ابھی بھی میں چرچ میں یا کوئی بھی ہم پروگرام کریں وہ اس کو مینجمنٹ کرتے ہیں وہ اچھے طریقے سے. تو خداوند مجھے سرفرازی دے رہا ہے اور آگے بھی مزید سرفرازی خدا دے رہا ہے. تو ہم گھبرائیں نہ. اگر خدا ہماری زندگی میں اپنی دخل اندازی کر چکا ہے, ہمیں اس نے پکڑ لیا ہے, تو پھر ہم خدا کو چھوڑیں نہ. پھر خدا آہستہ آہستہ ہمیں سرفراز کرتا ہے. تو خداوند کا میں شکر کرتا ہوں, اس جگہ سے نکال کے خدا نے مجھے غیر محفوظ نہیں رکھا, ایک اچھے استاد کے ہاتھوں میں دیا اور وہاں سے اپنے کلام کی تعلیم کو اس نے میری زندگی میں ظاہر کیا. اب خداوند کا فضل ہے کہ میرا پورا گھرانہ ہم شام کو رات کو 1 گھنٹہ خدا کے حضور گزارتے ہیں, جب کہ ہم کسی پاسبان کو بھی اپنے گھر میں آنے نہیں دیتے تھے. تب خداوند کا فضل ہے کہ ہمارے گھر میں پاسبان بھی آتے ہیں. ہم خود بھی رات کو 9 سے 10 بجے تک خدا کے حضور آتے ہیں, اور بہت سی مشکلاتیں ہماری زندگیوں سے جا چکی ہیں. جب ہم خدا کو اپنی زندگی میں لاتے ہیں تو پریشانیاں مشکلاتیں پھر خدا ہماری زندگیوں سے دور کرتا ہے. Praise the Lord. Hallelujah. بڑی خوبصورت گواہی آپ مبشر رزاق صاحب کی سن رہے تھے, اینڈ آئی ایم سو امپریسڈ بائی دس ٹیسٹیمنی کہ خداوند کا فضل جب ہماری زندگیوں کے اوپر ہوتا ہے. اور مبشر صاحب میں بڑا خوش ہوں کہ آپ نے بڑے دلیری کے ساتھ اس بات کو جو ہے وہ ناظرین کے سامنے رکھا کہ آپ کیا تھے اور خدا کا فضل جب آپ کی زندگی کے اوپر ہوا تو آپ نے کس طور سے ایک دم سے ٹرننگ پوائنٹ جو ہے وہ آپ کی زندگی کے اندر آیا, آپ نے یو ٹرن لیا اور اپنے آپ کو بحال کیا کہ واقعی ہی جو آپ کے والد صاحب آپ کے ویژن میں آپ کو کہہ رہے تھے کہ ہمارے خاندان کے اندر ایسا کوئی شخص نہیں ہے جو اس راہ کے اوپر ہے, تو ہاؤ کم یو کہ آپ کس طرح سے اس راہ کے اوپر اس ڈگر کے اوپر جو ہے وہ چل پڑے, اور وہی بات آپ کی زندگی کے اندر ایک ٹرننگ پوائنٹ کو جو ہے وہ لے کر آئی اور آپ نے اپنے آپ کو بحال کیا. سو ناظرین دیکھیں اس طرح کی گواہیاں جو ہیں, بہت سے خاندان ہیں جن کے اندر اس طرح کے لوگ موجود ہیں کہ فیملی کے کچھ ممبرز جو ہیں وہ بلیورز ہیں اور دوسرے جو ہیں وہ کسی اور ڈگر کے اوپر جو ہے وہ چل رہے ہیں. ہمیں دیکھنا ہے کہ خدا کا پرپس ہماری زندگی کے اندر کیا ہے, خدا نے ہمیں کیوں اپنے لیے جو ہے وہ لیا ہے, اس نے کیوں ہمیں بنایا ہے. اگر آپ یسایہ کی کتاب کو پڑھیں تو وہ یسایہ کہتا ہے خدا نے ہمیں اس لیے بنایا تاکہ ہم اس کی حمد کریں, اس کی پرستش کریں. تو کیا آپ خداوند کی پرستش کر رہے ہیں, کیا آپ خداوند کی عبادت کر رہے ہیں, یا کسی اور ڈگر کے اوپر جو ہے وہ چل رہے ہیں؟ آج کا دن آپ کے لیے یہ دیکھنے اور سوچنے کا وقت ہے. اگر نہیں تو آپ بھی آج سے ہی وعدہ کریں اور آج سے اپنی زندگی کے اندر اس ٹرننگ پوائنٹ کو لے کر آئیں کہ خداوند تو نے مجھے جس مقصد کے لیے پرپس کے لیے کریٹ کیا ہے میں اس مقصد کو اپنی زندگی کے اندر لینا چاہتا ہوں. اور ایسے فضولیات کے کام جو نہ تو آپ کو نجات بخش سکتے ہیں, نہ آپ کو رہائی دے سکتے ہیں, نہ آپ کو سرفرازی دیکھ سکتے ہیں. دیکھنے میں تو شاید جیسے مبشر صاحب کہہ رہے تھے کہ لوگ دباتے تھے, ہیلپ بھی کرتے تھے, ہر طرح کی خوبصورت زندگی ان کے پاس تھی, لیکن سب جو تھا وہ فضول تھا. لیکن جب خوشخبری کو سنا, اچھے استادوں کے ہاتھ میں اندر آئے, یہ نہیں کہ ڈر گئے, خوف زدہ ہو گئے کہ اب میرا کیا بنے گا. جب آپ ایسی سچویشن میں سے نکل کر اپنے آپ کو خداوند کے سپرد کر دیتے ہیں تو خداوند آپ کی زندگی کا ذمہ دار جو ہے وہ بن جاتا ہے. جس طرح پالوس کی زندگی کی وجہ سے دوسرے جو تھے وہ بچ گئے, آج مبشر صاحب کی زندگی کی وجہ سے دوسرے جو ہیں وہ خداوند کی خوشخبری کو جو ہے وہ سن کر بچ رہے ہیں, اپنی زندگی کو تبدیل جو ہے وہ کر رہے ہیں. آپ بھی یہ ڈیسیژن اپنی زندگی کے اندر لے سکتے ہیں تاکہ خداوند کے نام کو جو ہے وہ عزت اور جلال ملے. مت ڈریں, مت گھبرائیں. جیسے ہم شروع میں کہہ رہے تھے کہ حالات سچویشن ہمیں جو ہے وہ گمراہ نہیں کر سکتی, ہمیں فوکس کرنا
کرنا ہے خداوند پہ، اس کے کلام کے اوپر، اور کبھی بھی اپنے آپ کو کمزور نہ سمجھے۔ خداوند سب کچھ کنٹرول کر سکتا ہے، وہ مصیبت کے اندر، بیماری کے اندر، تنگی کے اندر آپ کے لیے اپنے جلال کو اور فضل کو جو ہے وہ آپ کے لیے مہیا کر سکتا ہے، تاکہ آپ کی زندگی کے وسیلہ سے اس کے نام کو جو ہے وہ عزت اور جلال ملے۔ سو ناظرین، ابھی وقت ہوا چاہتا ہے ہم لیتے ہیں ایک شارٹ بریک، اور بریک کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اور گفتگو کا یہ خوبصورت سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا۔ پریز دا لارڈ، ہاللیلویہ۔ ویلکم بیک ناظرین، بریک کے بعد ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں آپ کے پسندیدہ پروگرام گریس فار آل میں، اور خاص طور پر میں ان ویورز کو ویلکم کرتا ہوں جنہوں نے ہمیں بریک کے بعد جوائن کیا ہے۔ خداوند کا فضل اور اس کی سلامتی آپ کی زندگی کے اوپر ہوتی رہے، اور اس پروگرام کے وسیلہ سے خداوند خاص طور پر آپ کی زندگی اور آپ کے معاملات کے اندر اپنے فضل کو جو ہے وہ جاری کرے، تاکہ گریس فار آل کے وسیلہ سے آپ خداوند کے نام کو عزت اور جلال دینے والے جو ہے وہ بن جائیں۔ ناظرین، بریک سے پہلے ہم بڑی خوبصورت باتیں اور ٹیسٹمنیز کو جو تھے وہ سن رہے تھے کہ خدا کس طرح سے ہماری زندگیوں کے اوپر جو ہے وہ کام کرتا ہے، ہمیں اپنے فضل کے اندر لیتا ہے۔ ہم جو تھے وہ خداوند کے فضل سے تبدیل ہو کر اب خوبصورت خداوند کے ہاتھوں کے اندر اس کی شبیہ بن کر جو ہے وہ خدمت کر رہے ہیں، خداوند کے نام کو عزت اور جلال دے رہے ہیں۔ یقیناً آج کے پروگرام کے وسیلہ سے بھی آپ برکت اور سرفرازی کو جو ہے وہ حاصل کر رہے ہیں، اور خداوند کا نام آپ کی زندگیوں کے اندر جو ہے وہ عزت اور جلال پا رہا ہے۔ سو ناظرین، ابھی وقت ہوا چاہتا ہے ہم کرتے ہیں خوبصورت پرستش، اور اس پرستش کو جو ہے وہ سنیں اور برکت کو حاصل کریں۔ اس وقت ہم جو ہے وہ گیت سنیں گے، شافی دے نال چلاں۔
प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। नाजरीन, अभी आप इस खूबसूरत गीत को सुन रहे थे जिसे ज़ूबन अर्नेस्ट जो थे वो गा रहे थे कि शाफी दे नाल चलना। यकीनन हमें हमेशा अपने शाफी के साथ रहना है, क्योंकि जब वो हमारी ज़िंदगी के अंदर है, हमारे मामलात के अंदर है, हमारी खिदमत के अंदर है, तो हम उसके वसीला से फ़तह को, सरफराजी को और कामयाबी को जब वो हासिल करते हैं। शाफी के बगैर, यस्सु के बगैर हम कुछ भी नहीं है, बल्कि वही हमारी सरफराजी का मंबा है जो हर मामले के अंदर हमें सरफराजी बख्शता है, बरकत बख्शता है, और उसके नाम को हमारी ज़िंदगियों के अंदर जो है वो इज़्ज़त और जलाल जो है वो इसी तरह मिलता रहना चाहिए। सो नाज़रीन, अभी वक्त हुआ है, हम सुनते हैं खुदावंद की ज़िंदा आवाज़ को, और आज के कलाम के लिए मैं दावत दूंगा खुदावंद के खादम पास्टर साकिब मुनव्वर साहब को कि भाई साहब आपको जो भी पाक रूह ने बात आपके दिल में डाली है हमारे नाजरीन के साथ शेयर करें। बहुत शुक्रिया। मैं सबसे पहले खुदा सालूस का शुक्रगुज़ार हूँ, और उसके बाद अली जनाब सीनियर पास्टर इमरान फजल साहब का, और सिस्टर महविश इमरान का, और आपका फादर विल्सन साहब के खुदा के इंतज़ाम के मुताबिक ये मुमकिन हो सका कि हम यहाँ पर आ सकें, और इस खूबसूरत और मोस्ट पॉपुलर मच अवेटेड प्रोग्राम के लिए ग्रेस फॉर ऑल जिसको सारे देखना चाहते हैं और इससे बहुत ज़्यादा बरकत पाते हैं। यहूदी ज़ुबान में जब यहूदी तालीम देते थे रबी, तो एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता था ख़ाज़ार। तो उसमें जैसे हमारी मॉडर्न प्रीचिंग है, उसमें हम तो सिर्फ एक टॉपिक लेके उसी को आगे बढ़ाते हैं। ये हमारा ट्रेंड क्रिश्चियन प्रीचिंग का है वर्ल्ड वाइड, लेकिन वो मुख्तलिफ एक, जैसे आप कह लें, खूबसूरत सी एक टोकरी है और उसमें कई फ्रूट्स पड़े हुए हैं। तो वो ख़ाज़ार में एक ही नशिस्त में काफ़ी सारी खूबसूरत बातें लोगों तक पहुंचाते थे। तो मुझे वो सारा दुरानिया याद आ गया कि कलाम भी हो गया, गवाहियाँ भी हो गई, और आपने खूबसूरत जो इब्तदाइया पालूस रसूल के तल्लुक़ से बताया माल 27 में बाब की 24वें आयत को बयान करते हुए, तो बड़ा खूबसूरत लगा। आज मैं जिस मज़मून पर बात करना चाहूँगा वो औरत की इज़्ज़त के तल्लुक़ से है और फिर हमारी अपनी शनाख्त के तल्लुक़ से है। बेसिकली जो मज़मून रहेगा कि मैं और आप थे क्या, और खुदा ने हमें किस सूरत पर बनाया था और बन क्या गए, और फिर खुदा हमें कैसे बहाल करता है। इस बात को हम जानने के लिए खुदा के कलाम की तरफ राग़िब होंगे। तो लूका की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, उसका 13वां बाब और उसकी 10वीं आयत से ऑनवर्ड मैं चंद आयात आपके लिए तिलावत करना चाहता हूँ। बाइबल मुक़द्दस यूँ फरमाती है, फिर वो सबत के दिन किसी इबादत खाना में तालीम देता था, और देखो एक औरत थी जिसको 18 बरस से किसी बदरू के बायस कमज़ोरी थी। वो कुबड़ी हो गई थी और किसी तरह सीधी ना हो सकती थी। यीशु ने उसे देखकर पास बुलाया और उससे कहा, ए औरत, तू अपनी कमज़ोरी से छूट गई, और उसने उस पर हाथ रखे। उसी दम वो सीधी हो गई और खुदा की तमजीद करने लगी। इबादत खाने का सरदार, इसलिए कि यीशु ने सब्बत के दिन शिफा बख्शी, खफा होकर लोगों से कहने लगा, 6 दिन है जिनमें काम करना चाहिए, बस उन्हीं में आकर शिफा पाओ, ना कि सब्बत के दिन। खुदा ने उसके जवाब में कहा कि ए रियाकारो, क्या हर एक तुम में से सब्बत के दिन अपने बैल या गधे को थान से खोलकर पानी पिलाने नहीं ले जाता? बस क्या वाजिब ना था कि ये जो अब्राहम की बेटी है, जिसको शैतान ने 18 बरस से बांध रखा था, सब्बत के दिन इस बंध से छुड़ाई जाती? जब उसने ये बातें कहीं तो उसके सब मुखालिफ शर्मिंदा हुए, और सारी भीड़ उन आलीशान कामों से जो उससे होते थे खुश हुई। खुदा उनके पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत ठहरे। खुदा उनका शुक्र। 2 बातें मैंने नाज़रीन जैसे अर्ज़ की कि इसमें से शेयर करना चाहूँगा। पहला हिस्सा मैं ख़वातीन की इज़्ज़त के ताल्लुक़ से बात करना चाहूँगा। आजकल ये बहुत दौरा है और बहुत ज़्यादा चर्चा इस बात पे कि कई मज़ाहब के अफराद, कई तबकों के लोग जो हैं, स्कूल ऑफ थॉट के जो लोग हैं, वो इस बात का प्रचार करते हुए और अपने आप को प्रमोट करते हुए थकते नज़र नहीं आते कि जनाब हमारा माशरा, हमारी कम्युनिटी, हमारा मज़हब हम या हमारा फ़िरका जो है वो ख़वातीन को ज़्यादा इज़्ज़त देता है। लेकिन आज हम जानेंगे कि क्या वाकई ऐसा है या सिर्फ़ ये हम अपीरेंटली या सतही तौर पर ऐसी बातें करते हैं। तो यहाँ पर जब हम बाइबल मुक़द्दस की जो हमने टेक्स्ट को हमने तिलावत किया उसको ज़रा पढ़ते हैं, तो यहाँ पर 11वीं आयत में एक औरत को मुखातिब किया गया और इस तरह से मुखातिब किया, देखो एक औरत थी।
اب جیسے بھائی صاحب نے ہم میں سے ہر ایک کا یہاں پر تعارف کروایا، بھائی صاحب نے میرا نام بتایا ثاقب منور، تو آپ جتنے ذی ہوش لوگ ہیں، ذی شعور لوگ ہیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ میرے نام کے ساتھ جو دوسرا نام ہے منور، وہ میرے والد صاحب کا نام ہے۔ شوکت صادق، تو شوکت صاحب کے والد صاحب کا نام صادق ہے۔ خاتون ہوگی اگر وہ چھوٹی عمر کی ہے تو اس کے والد کا نام ساتھ لگے گا، یا پھر اگر وہ جوان ہے، بالغ ہے، تو شاید اس کے خاوند کا نام اس کے ساتھ جڑتا ہو۔ تو یہاں پر اس عورت کا نام لیے بغیر صرف یہ کہنا دیکھو ایک عورت تھی، یہ اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ اگر اس عورت کا نام لیا جاتا، لکھا جاتا، تو اس عورت کی ذات دوم، اس کی پیڈیگری یا اس کا نسب نامہ جو تھا وہ سب کے سامنے آ جاتا۔ تھوڑا سا پیچھے جائیں ذرا، 20-25 سال پہلے، میں زیادہ پیچھے آپ کو جانے کی نہیں کہتا، تو لوگ ابھی بھی دیہاتوں گاؤں میں آپ چلے جائیں تو آپ کسی ایک شخص کا نام لیں تو وہاں کے رہنے والے جو لوگ ہیں اس کے دادا پردادا اور اس کے رشتہ داروں کا نام بتاتے ہیں اور کہتے ہیں جی فلاں فلاں کا پوترا ہے، یہ دوترا ہے یا نواسا ہے، یا اس طریقے سے وہ بتا دیں گے آپ کو سارا کام، لیکن اس عورت کا نام نہیں مینشن کیا گیا، جو اس بات کے پس منظر کی طرف ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ اس کو جانیں کہ وجہ کیا ہے اور کیوں اس بات کو یہاں واضح نہیں کیا گیا، اور یہ بات ہمارے اس پیغام کو اور زیادہ مؤثر اور واضح بنائے گی۔ تو یہاں پر اس عورت کا نام نہ لینا یہودی اس تعلیم اور اس کی سوچ کی عکاسی کرتا ہے جو اس وقت یہودی لوگوں میں پائی جاتی تھی۔ یہودی جب بھی اٹھتے تھے، جب میں لفظ یہودی استعمال کر رہا ہوں تو ناظرین سے مراد صرف یہودی فرقہ نہیں ہے، یہ یہودی قبیلہ نہیں ہے، اس سے اس وقت سارا اسرائیل جو تھا وہ مراد لی جاتی تھی۔ تو جب یہودی یا اسرائیلی اٹھتے تھے تو ان کی دعا کے اندر 3 الفاظ یا 3 جو جملے تھے وہ موجود ہوتے تھے۔ پہلی بات کے لیے وہ اس طرح شکر ادا کرتے تھے، خدا ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں غیر قوم میں پیدا نہیں کیا۔ خدا ان کا شکر اس بات کے لیے بھی وہ کرتے تھے، خدا ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں جانور پیدا نہیں کیا بلکہ انسان کے طور پر پیدا کیا ہے۔ تیسری بات کا وہ شکر یوں کرتے تھے، خدا ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں عورت کے طور پر یا عورت نہیں پیدا کیا، ہمیں تو نے مرد بنایا ہے۔ اب ان کی ذہنیت کی عکاسی آپ کے سامنے ہو جائے گی، اور یہاں پر جو لفظ میں نے استعمال کیا دیکھو ایک عورت تھی، وہ یہ ان کی سوچ تھی۔ یہ تو اس دور کی بات ہے جب خدا یسوع مسیح موجود تھے، آج سے تقریباً 2019 سال پہلے کی اگر میں بات کروں تو یہ تب کا واقعہ تھا۔ ہم اپنے معاشرے کی بات کریں، پاکستان اور ہندوستان جب اکٹھے تھے 100 سال پہلے لے جائیں تو اس وقت بھی اور آج بھی یہ معاملہ اسی طریقے سے تھا کہ کسی کی اگر بیٹی ہو جاتی تھی تو اسے زندہ درگور کر دیتے تھے، اسے دفنا دیتے تھے، نہر میں پھینک دیتے تھے۔ اور آج بھی جب ہم 2021 کی بات کریں، جس وقت میں اور آپ زندگی گزار رہے ہیں، آج بھی خواتین سے کچھ زیادہ اچھا سلوک نہیں کیا جاتا، چاہے وہ میں ہوں، پاسبان ہوتے ہوئے میں اپنی بات کروں گا، آپ ہیں، ہم بڑا چرچا کرتے ہیں، ہم عورت کو بہت عزت دیتے ہیں، لیکن آپ اپنے گھر میں اپنے رویے کو دیکھ لیں۔ میں اور آپ شاید پنجابی میں ایک لفظ بولنا چاہتا ہوں، آپ ہم ککھ پن کے اسی دورا نہ کریے، دفتروں آ گئے ہیں، ویلے بیٹھے رہے ہیں، لیکن گھر جا کے ایک جتی انچ سٹنی ہے تو نہان جانا، تو بیگم نو یا بیٹی نو کہنا بیٹا ذرا ٹاول بھی پہنچا دے، صابن بھی رکھ دے، سارا کچھ رکھ دے۔ اور جب بیگم کی بات آنی ہے بھائی صاحب تو ہم نے کہنا جی تسی تے سارا دن گھر ویلیاں رہندیاں، گھر دیاں کی ہوں۔ اور ہم تو عیدوں پہ عیدین ہوتی ہیں، ایسٹر آ جائے، کرسمس آ جائے، چھٹی کر لیتے ہیں، لیکن ان بیچاریوں کی زیادہ ڈیوٹی بڑھ جاتی ہے، وہ آئے گئے مہمانوں کی بھی خاطرداری کرتی ہیں، مہمانداری کا کام انجام دیتے ہیں، خانہ داری میں مشغول رہتی ہیں، اور پھر ہمارا اوپر یہ بہانہ ہوتا ہے یا یہ ان پر تانا ہوتا ہے آپ گھر میں کرتی کیا ہے، ہمارا یہ تانا ان پر اور زیادہ نشتر کی طرح اثر دکھاتا ہے، اور ہم ان کے زخم پر مرہم رکھنے کی بجائے انہیں اور زیادہ جلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن آج میں بتانا چاہوں گا یسوع مسیح عورت کو کیا عزت اور کیا مقام دیتے ہیں۔ ہم تھوڑا سا آگے بڑھیں گے۔ یہ عورت تھی، کبڑی تھی۔ آج بھی اگر کسی شخص کے زائد الاعضاء ہے یا وہ بیمار ہے یا اس کی اچھی حالت نہیں، اس نے اچھا لباس نہیں پہنا، تو ہم جتنا مرضی ایماندار ہونے کا دعویٰ کریں، ہم جتنا مرضی دعویٰ کریں ہم خدا کے کلام پر عمل کرتے ہیں، ہم اس کے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کریں گے، اس سے سمیل آتی ہے، پسینے کی بدبو آتی ہے، ٹھیک نہیں ہے۔ اور اسی طریقے سے اس وقت بھی یہی تھا، اور عورت کو پیچھے بٹھایا جاتا تھا۔ اب ہر بائبل مقدس کے پچھلے صفحات جات کے اگر آپ مطالعہ کریں، انہیں دیکھیں تو وہاں پر آپ کو ہیکل کا نقشہ معلوم ہوگا، پاک ترین مقام ہے، پاک مقام ہے، پھر مردوں کا آتا ہے، اور اینڈ میں خواتین کا اور پھر غیر اقوام کا آتا ہے۔ تو خواتین عمومی طور پر پیچھے بیٹھتی، تو جب یہ کبڑی تھی اور 18 برس سے بیمار تھی اور کسی بدرو کے باعث کمزور تھی، تو پھر تو لازمی طور پر یہ کہ خود بھی اپنے آپ کو
पीछे छुपाती है और पीछे बैठी है। तो यहाँ से दो बातें मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। पहली बात कि ये अपनी कमज़ोरी, अपनी बीमारी के बावजूद खुदा के घर से अपना ताल्लुक़ छोड़ नहीं रही, कतई नहीं कर रही। और मैं और आप तंदुरुस्त होते हैं। सिर्फ हफ्ते भर की थकावट उतारने के लिए हम चर्च नहीं जाते हैं जी कि एक ही छुट्टी मिलती है और हम इसे सो के आराम करके अपने आप को रिक्रिएट कर लें ताकि हमें तफरी मिले और आसानी मिले, हम चर्च नहीं जाते। लेकिन ये खातून पहला जो दर्स हमें दे रही है वो ये है कि ये अपनी हर तरह की बीमारी, मफलूज और कुबड़ेपन के बावजूद ये चर्च या हैकल में जा रही है और खुदा उनकी इबादत में मशगूल है। दूसरी बात, ये पीछे जाकर बैठी है लेकिन खुदाउन यीशु ने इसे आगे बुलाया है। और यहाँ पर लिखा है कि खुदावंद ने उसे देखा और उसे अपने पास बुलाया। ज़कई के साथ भी ऐसा हुआ। ज़कई खुदावंद यीशु को देखना चाहता था लेकिन वो गूलर के पेड़ पर चढ़ गया और उसने अपने आप को छुपाया ताकि मैं दूर से यीशु को देख लूँ। मैं और आप खुदावंद यीशु से छुप नहीं सकते। वो खुदाए कादिर है, वो तमाम बातों को जानता है, दिलों और गुर्दों को जानता है। इसलिए हम ये ना कहें कि अगर हमसे गुनाह या गलती सरजद हो गई है, अपने आप को छुपा लें, अपने आप को तंदुरुस्त कर लें, अपने आप को ठीक करें, अपने आप को बहाल करें। मैं और आप नहीं कर सकते। अगर कोई कर सकता है तो वो खुदावंद यीशु मसीह है। इसी बात से मैं पासबानों के लिए, खुद्दाम के लिए भी एक बात अर्ज़ करना चाहता हूँ और बड़ी आज़ी के साथ, ये पीछे बैठी है। और अभी जैसे मैं अभी आपके साथ बात कर रहा हूँ तो आप सबका शायद फोकस तवज्जो मेरी तरफ है और शायद बाकी भाइयों की तरफ आपकी तवज्जो नहीं है। लेकिन अगर मैं बात करते करते किसी को अपने साथ खड़ा कर लूँगा तो आपका सारा ध्यान मेरी बजाय दूसरे शख्स की तरफ चला जाएगा। तो आज वो पासबान, वो खुदाम, वो भाई, वो बहनें जो दुनवी तौर पर या रूहानी तौर पर अपने आप को प्रमोट करना चाहते हैं और चाहते हैं कि वो सामने आए, लाइमलाइट में आए, लोगों के सामने मशहूर हों और लोगों के सामने जाने और पहचाने जाएं। मैं और आप अपना रुपया पैसा ज़ाया करते हैं, वसाइल ज़ाया करते हैं, सेहत और वक्त ज़ाया करते हैं और फिर भी हम वो मुकाम पा नहीं सकते जो हम पाना चाहते हैं। लेकिन जब यीशु आपको पीछे से बुलाएगा अपनी जानिब तो आप खुद ब खुद सामने आ जाएंगे और खुदा की फेवर जब आप पर होगी, खुदा के चेहरे का नूर जब आप पर रोशन होगा तो कोई भी चीज़ आपको छुपा नहीं पाएगी। इसलिए खुद मशहूर होने की बजाय अपना आप, अपनी खिदमत, अपना तोड़ा, अपना टैलेंट खुदा के हाथ में दें। खुदा देखिएगा ऐन वक्त पर आपको सरफराज करेगा और उस सरफराजी के लिए कोई भी आपको टांग नहीं खींचेगा, कोई आपको नीचे नहीं कर सकेगा। आप तनज़्ज़ुल की तरफ नहीं जाएंगे बल्कि आप सरफराज होने की तरफ बढ़ते चले जाएंगे। और आखिरी बात जो मैंने कहा, हमारी शनाख्त की बात है। इसी पहलू में ये औरत कुबड़ी थी और कुबड़ी के लिए जो यूनानी ज़ुबान में यहाँ लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो बिल्कुल जैसे यू लफ्ज़ है ना, यू को ज़रा उल्टा कर लें तो यू शेप में उल्टी थी, यानी इसके जो सर था वो इसके पाँव के साथ तकरीबन मिला हुआ था। और भाई साहब, आप सारी कायनात में अगर देखें तो इंसान ही को खुदा ने सीधा तन कर चलने के लिए पैदा किया है। जो जानवर हैं वो भी नीचे झुकाव रखते हैं, परिंदे भी नीचे झुकाव रखते हैं। तो इसका मतलब ये है कि जब मैं और आप गुनाह करते हैं, हमारी ज़िंदगी में जब गुनाह आता है तो इब्लीस का बोझ और गुनाह का बोझ हमारे ऊपर होता है और हम जितना मर्जी चाहें हम अपने आप को बचा नहीं सकते और अपने आप को सीधा नहीं कर सकते। एक ही रास्ता है, एक ही राह है, एक ही शाफी है, एक ही निजात दहिंदा है, एक ही सरफराज करने वाला है और उसका नाम खुदावंद यीशु मसीह नासरी है। उसने उसे देखा, पास बुलाया और फिर बाइबल मुकद्दस फरमाती है उस पर अपना हाथ रखा और जैसे ही खुदावंद यीशु मसीह ने उस पर अपने हाथ रखे हैं वो बिल्कुल तंदुरुस्त हो गए। और यही हमारी शनाख्त है। इस 11वीं आयत के आगाज़ में मैंने बताया, देखो एक औरत थी, कोई नाम नहीं लिया गया, लेकिन जैसे ही यीशु मसीह ने उस पर हाथ रखे हैं तो आगे जाकर हम उसकी 16वीं आयत में देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह उसे ये टाइटल दे रहे हैं, ये जो अब्राहम की बेटी है। तो जब खुदावंद यीशु ने हमें छुआ है, चुना है, तो ये औरत तो एक आम औरत से अब्राहम की बेटी के तौर पर शनाख्त कर दी गई है, इसकी शनाख्त बना दी गई है, इसे वाज़े कर दिया गया है। तो ज़रा तसव्वुर कीजिए, मैं और आप इस औरत से कितना बड़ा दर्जा रखते हैं। हम कोई आम लोग नहीं हैं। यूहन्ना की इंजील के पहले बाब के मुताबिक खुदा को जितनों ने कबूल किया, खुदा ने उन्हें खुदा का फर्जंद बनने का हक बख्शा और ये मसीह के कफ़ारे की बदौलत हुआ। अब हमारे नादरा या आईडी कार्ड पर या पासपोर्ट पर शायद हमारी पहचान हमारे नस्ब नामे या हमारे ख़ानदान या कबीले या ज़ात से हो,
لیکن ہماری آسمانی شہریت یہ بتاتی ہے کہ ہم عام لوگ نہیں ہیں، ہم خدا کے فرزند ہیں۔ یاد رکھیے گا، جب تک گناہ اور گناہ کی موجودگی ہماری زندگی میں ہے تب تک ہم اسی طرح کبڑے رہیں گے، یہ بوجھ ہماری زندگیوں کو دباتا رہے گا، ہم فکر مندی میں زندگی گزارتے رہیں گے، یہ ہماری ہڈیوں کو بوسیدگی کی طرف لے جائے گا، ہمیں کمزور سے کمزور تر کرتا چلا جائے گا۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ نجات پائیں اور اپنی اصل پہچان کو متعارف کروائیں یا اسے جانیں جس صورت میں خدا نے مجھے اور آپ کو بنایا تھا، تو اس کے لیے خدا یسوع مسیح کے ہاتھ میں آنا بہت ضروری ہے، اس کے لیے خدا کی رفاقت میں آنا بڑا ضروری ہے، اس کے لیے خدام کے ساتھ تعلق جوڑنا بڑا ضروری ہے، اس کے لیے خدا کے کلام کا مطالعہ کرنا، اسے جاننا، اس پر عمل کرنا بڑا ضروری ہے، اور اس سے اوپر تعلیم پانا، تربیت پانا بڑا ضروری ہے۔ اور یہی چار کام بھائی صاحب ابتدائی کلیسیا نے کیے، روٹی توڑنا، دعا کرنا، تعلیم پانا اور رفاقت رکھنا، اس میں وہ مشغول رہے۔ اور آج پوری دنیا میں مسیحیت اگر مذہب کے طور پر جانا جائے تو سب سے بڑا مذہب ہے۔ آئیں اس بڑے فرض کو جو خدا نے ہم پر لادا ہے، جو ذمہ داری ہمیں دی ہے، ہم اسے دیں اور یسوع کے اس بلاوے کو، اس انویٹیشن کو عام کر دیں کہ اے بوجھ سے تھکے ماندے لوگوں، میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ اور جو وہ آرام دیتا ہے وہ زندگی کا آرام ہے، جو ہماری شناخت اور حیت کو بدل ڈالتا ہے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ پریز دی لارڈ، ہاللیلویہ۔ بہت شکریہ پاسٹر ثاقب، بڑی خوبصورت باتیں آپ ہمارے ناظرین کے ساتھ جو کر رہے تھے، اور یقیناً ناظرین اس کلام کے وسیلہ سے، ان باتوں کے وسیلہ سے آپ نے برکت کو، سرفرازی کو جو ہے وہ حاصل کیا، اور ابھی وقت ہے کہ ہم آپ کی درخواستوں کے لیے دعا کریں۔ سو ہم سبھی خادم باہم مل کر آپ کے لیے شفاعت کریں گے۔ آئیں اپنے سروں کو جھکائیں اور خداوند کے سامنے اپنے آپ کو خالی کر دیں اور کہنا شروع کر دیں، خداوند میں تھک چکا ہوں، میں ہار چکا ہوں، اب میری آخری امید تو ہی۔ اور جو ہی آپ اسے قبول کریں گے، سرنڈر کریں گے، اس کے زور کو، اس کے رتبے کو، اس کی اتھارٹی کو، یقیناً وہ آپ کی زندگی کے اندر اپنے فضل کو جو ہے وہ داخل کرے گا۔ اے زندہ جلالی آسمانی باپ، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں، تجھے مبارک کہتے ہیں تیرے پیاروں کے لیے جو اس وقت خدا ہم تیرے سامنے جھکے ہوئے ہیں۔ تو ان کے دلوں کو جانتا ہے، ان کے ایمان کو جانتا ہے۔ خدا ہم سبھی خادم مل کر تیری حضوری میں شفاعت کرتے ہیں کہ تو انہیں چھو اور بلیس کر اور برکت دے، ان کے دکھ جاتے رہیں، ان کی بیماریاں جاتی رہیں، ان کی نا امیدی جاتی رہے، یہ تجھ میں گرو کریں اور تیرا نام ان کی زندگیوں کے اندر عزت اور جلال پائے۔ خدا اپنی قدرت کو ان کی زندگیوں کے اندر ظاہر کر، خدا اپنے فضل کو ان کی زندگیوں کے اندر جاری کر، خدا تاکہ خدا یہ تجھ میں بڑھیں، پھولیں اور ترقی پائیں اور تیرا جلال ان کی زندگیوں کے اندر ظاہر ہو۔ اسی طرح خدا ہم اپنے ملک پاکستان کے لیے تیری برکت کو، سلامتی کو، سرفرازی کو چاہتے ہیں۔ تیرے خادم پاسٹر عمران فضل کے لیے، سسٹر مہوش عمران کے لیے، ان کی فیملی کے لیے ہم تیری برکت، سلامتی اور سرفرازی کو چاہتے ہیں۔ فضل ٹیلی ویژن کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں خدا، ساری ٹیم کے لیے خدا تیرے نام کو عزت اور جلال دیتے ہیں۔ خدمت کا یہ کام جو تو نے ہمیں بخشا ہے خدا، وہ اسی طرح تیری گواہی کے لیے خدا جاری رہے خدا، اور تیرا نام عزت اور جلال پاتا چلا جائے۔ ہم آج کا سارا عزت، آنر، جلال تیرے قدوس نام کو دیتے ہیں، یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ پریز دی لارڈ، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ یقیناً ناظرین آج کے پروگرام کے وسیلہ سے آپ نے برکت کو حاصل کیا اور خدا ان کا نام آپ کی زندگیوں کے اندر عزت اور جلال پایا۔ ابھی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ سب سے پہلے میں اپنے مہمانوں کا شکریہ ادا کروں گا۔ پاسٹر ثاقب منور صاحب، آپ کا شکریہ کہ آپ اس پروگرام کے اندر آئے۔ اسی طرح پاسٹر شوکت صادق صاحب، آپ کا بھی شکریہ۔ پاسٹر عامر دلشاد صاحب، آپ کا بھی شکریہ، اور مبشر رزاق صادق صاحب، آپ کا بھی شکریہ۔ اور بڑی خوبصورت باتیں اور گواہیاں آپ نے ہمارے ناظرین کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کی۔ ناظرین آپ بھی اپنا خیال رکھیے گا اور بڑھتے رہیے گا خداوند کے کلام کے اندر، ایمان کے اندر، زور کے اندر، تاکہ خداوند کا نام آپ کی زندگیوں کے اندر عزت اور جلال پائے۔ دیکھتے رہیے گا اپنا پسندیدہ پروگرام گریس فار آل، اور ہم پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے نئے مہمانوں کے ساتھ، نئی باتوں کے ساتھ، اور مل کر خداوند کے نام کو عزت اور جلال دیں گے۔ گاڈ بلیس یو اینڈ پاکستان زندہ باد۔